अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाइ वल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम व इज़ अख़ज़ल्लाहु मीसाक़न नबिय्यीन आमन्तु बिल्लाहि सदक़ल्लाहुल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल अमीनुल करीम व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन। सामीन मोहतरम, मीलाद आले सुन्नत के नज़दीक मीलाद मुस्तहब है, मुस्तहसन है, फ़र्ज़ वाजिब नहीं है। मीलाद किसे कहते हैं? आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की विलादत का ज़िक्र करना, आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की आमद का ज़िक्र करना, आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की मुअज्ज़ात और कमालात का ज़िक्र करना, इसे अहले सुन्नत मीलाद कहते हैं। सबसे पहला मीलाद अल्लाह तबारक व ताला ने मनाया जब दुनिया नहीं बनी थी, और यह महफ़िल मीलाद आलम अरवाह में हुई। अल्लाह तबारक व ताला ने अपने प्यारे महबूब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का मीलाद मनाया। तमाम अंबिया अलैहिस्सलाम की अरवाह को अल्लाह तबारक व ताला ने इकट्ठा करके प्यारे नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की आमद का जिक्र किया, इसे कहते हैं मीलाद। तो सबसे पहले मीलाद अल्लाह तबारक व ताला ने मनाया। सूरह आल इमरान आयत नंबर 81 और 82, अल्लाह तबारक व ताला फरमाता है व इज़ अख़ज़ल्लाहु मीसाक़न नबिय्यीन, और याद कीजिए जब अल्लाह तबारक व ताला ने अहद लिया नबियों से, अंबिया अलैहिस्सलाम से अल्लाह ने अहद लिया। लमा आतैतुकुम मिन किताबिन व हिकमा, जब मैं तुमको किताब और हिकमत दूँ। यानी इस आयत से पता चलता है कि अभी कोई नबी नहीं आया था। आलम अरवाह में अल्लाह तबारक व ताला ने तमाम अंबिया अलैहिस्सलाम से अहद लिया कि जब मैं तुम्हें किताब और हिकमत दूँ, यानी अभी अल्लाह तबारक व ताला ने उन्हें दुनिया में नहीं भेजा। फरमाया जब मैं तुम्हें किताब और हिकमत दूँ, सुम्मा जाअकुम रसूल, फिर तुम्हारे पास अज़मत वाले रसूल आएँ, मुसद्दिक़ुल लिमा माअकुम, वो जो तुम्हारे पास है उसकी वो तस्दीक करें। ला तुमिनुन्न बिही वला तंसुरुन्ना, तो ज़रूर ज़रूर उन पर ईमान लाना और उनकी मदद करना। सूरह आल इमरान आयत नंबर 81, अल्लाह तबारक व ताला ने फरमाया, याद कीजिए जब अल्लाह तबारक व ताला ने अहद लिया तमाम नबियों से कि जब मैं तुम्हें किताब और हिकमत दूँ, फिर ये अज़मत वाला रसूल आए और जो तुम्हारे पास है किताब और हिकमत उसकी वो तस्दीक करे, तुम उस पर ज़रूर ज़रूर ईमान लाना। यानी अगर तुम कहते हो ला इलाहा इल्लल्लाह मूसा रसूलुल्लाह, तुमने ये तबलीग कर रहे थे, उसी वक्त मेरा रसूल आए, तो अब तुमने क्या कहना है? ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह, यानी ज़रूर ज़रूर उस पर ईमान लाना है। वला तंसुरुन्नाह, और ज़रूर ज़रूर उसकी मदद भी करनी है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के साथ रहना है और तबलीग में उसका साथ देना है। अल्लाह तबारक व ताला यहाँ अपने महबूब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का ज़िक्र फरमा रहा है, आपकी आमद का ज़िक्र फरमा रहा है। इसे कहते हैं मीलाद कि नबी जब मैं तुम्हें किताब और हिकमत दूँ और अज़मत वाला रसूल आ जाए जो तुम्हारे पास उसकी तस्दीक करे, तुम ज़रूर ज़रूर उस पर ईमान लाना है और उसकी मदद करनी है। क़ाल अक़ररतुम, क्या तुमने इकरार कर लिया? व अख़ज़्तुम अला ज़ालिकुम इसरी, और इस बात पर भारी ज़िम्मा लिया। क़ालू अक़ररना, तमाम अंबिया अलैहिस्सलाम ने कहा अक़ररना, हम इकरार करते हैं कि हम नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर ईमान भी लाएंगे और उनकी मदद भी करेंगे। देखिए अल्लाह तबारक व ताला के नबी मासूम होते हैं। अल्लाह तबारक व ताला के नबी अल्लाह तबारक व ताला की कभी भी नाफरमानी नहीं करते। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की आमद का जिक्र करके अल्लाह ने किस मोहब्बत का इजहार किया है। पहले अल्लाह तबारक व ताला फरमाता है जब मैं तुम्हें किताब और हिकमत दूँ और अज़मत वाला रसूल आ जाए, तो वो तस्दीक कर रहा है तुम्हारे पास है, तुमने ज़रूर उस पर ईमान लाना है और उनकी मदद करनी है। इतनी बात काफ़ी थी, अंबिया अलैहिस्सलाम ने नाफरमानी नहीं करनी थी। लेकिन अल्लाह की मोहब्बत देखें, अल्लाह फरमाता है क़ाल अक़ररतुम, क्या तुमने इकरार कर लिया? व अख़ज़्तुम अला ज़ालिकुम इसरी, और इस बात पर मेरा भारी ज़िम्मा ले लिया। क़ालू अक़ररना, तमाम अंबिया अलैहिस्सलाम ने कहा हम इकरार करते हैं कि हम ईमान भी लाएंगे और मदद भी करेंगे।
اللہ تبارک و تعالی نے مزید محبت کا اظہار کیسے کیا، اپنے پیارے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی آمد کا ذکر کیسے ہو رہا ہے۔ قال فاشہدوا، اللہ فرماتا ہے اور گواہ ہو جاؤ، ایک دوسرے پر گواہ ہو جاؤ کہ ایمان بھی لانا ہے اور مدد بھی کرنی ہے، وَأَنَا مَعَكُم مِّنَ الشَّاهِدِينَ، اور میں تمہارے ساتھ گواہوں میں سے ہوں، یعنی اقرار بھی کرو اور اس پر میرا ذمہ بھی لو۔ اور تمام انبیاء علیہ السلام نے کہا ہم اقرار کرتے ہیں، اللہ فرماتے گواہ بن جاؤ اور میں بھی گواہوں میں سے شامل ہوں۔ دوستو کس طرح اللہ تبارک و تعالی نے محفل میلاد میں اپنے محبوب کا ذکر کیا، انبیاء علیہ السلام سے اقرار کرایا اور گواہی پیش کی کہ تم گواہ ہو جاؤ اور میں بھی گواہوں میں سے شامل ہوں، اور اس کے بعد اللہ تبارک و تعالی نے مزید محبت کا اظہار کیسے فرمایا کہ جو نبی ہوتے ہیں، رسول ہوتے ہیں، تو وہ اللہ تبارک و تعالی کے احکام کے تابع ہوتے ہیں، اللہ تبارک و تعالی کے احکام پر عمل کرتے ہیں، کبھی بھی اللہ تبارک و تعالی کی نافرمانی نہیں کرتے، چاہے وہ آگ آ جائے آگ میں کود پڑتے ہیں لیکن اللہ کی نافرمانی نہیں کرتے۔ انبیاء علیہ السلام کو 2 ٹکڑے کیا گیا تب بھی وہ اللہ تبارک و تعالی کی اتباع سے الگ نہیں ہوئے، اس کے باوجود اللہ کیا فرماتا ہے، فَمَن تَوَلَّى بَعْدَ ذَلِكَ، اور اس عہد کے بعد اگر کوئی پھر گیا، آیت نمبر 82 ہے، اس عہد کے بعد کہ ایمان بھی لانا ہے اور مدد بھی کرنی ہے، اقرار بھی کیا اور گواہی بھی دیا، اور اس بات کے بعد اگر کوئی پھر گیا بعد ذالک، اس کے بعد فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ، وہی لوگ نافرمان ہیں، وہ فاسقوں میں سے ہوں گے۔ دیکھیے اللہ تبارک و تعالی انبیاء علیہ السلام سے مخاطب ہے، تمام انبیاء علیہ السلام موجود ہیں، اللہ فرماتے جو اس کے بعد پھر گیا، نبیوں نے تو پھرنا ہی نہیں تھا، لیکن یہ ہمیں بتانا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی اپنے محبوب سے کتنی محبت فرما رہا ہے، اقرار بھی کرا رہا ہے، گواہی بھی دلوا رہا ہے، اور فرمایا اس کے بعد اگر کوئی پھر گیا تو فاسقوں میں سے ہوگا۔ دوستو یہ پہلا میلاد ہے جو اللہ تبارک و تعالی نے انبیاء علیہ السلام کے سامنے پیارے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کو منایا۔ تو جو خدا کام کرے تو کیا وہ بدعت ہو سکتا ہے؟ اللہ تبارک و تعالی نے اپنی محبت کا کس طرح اظہار فرمایا، آپ خود اس آیت کا ترجمہ پڑھیں اور اس آیت کو سمجھیں کہ اللہ تبارک و تعالی فرماتا ہے، یاد کیجئے جب اللہ تبارک و تعالی نے عہد لیا نبیوں سے، جب میں تمہیں کتاب اور حکمت دوں اور عظمت والے رسول آ جائیں تو ضرور تم نے اس پر ایمان لانا ہے، ان کی مدد کرنی ہے۔ اور اللہ فرماتے کیا تم نے اقرار کر لیا اور میری اس بات پر تم نے بھاری ذمہ لے لیا؟ تمام انبیاء علیہ السلام نے اقرار کیا، پھر اللہ نے فرمایا گواہ ہو جاؤ اور میں بھی گواہوں میں سے شامل ہوں۔ تو اسے کہتے ہیں محفل میلاد، کہ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا آمد کا ذکر ہو، اور یہ پہلی محفل میلاد ہے جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمام انبیاء علیہ السلام کے سامنے پیارے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی آمد کا ذکر کیا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔